हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के बबरकत खूबसूरत और फतेहमंद नाम में आप सबकी सलामती चाहता हूँ, इस ईमान के साथ कि आप खुदावंद जो लश्करों का खुदा है उसके मुबारक नाम के वसीला से सलामती के साथ हैं। और ये भी ईमान रखता हूँ कि आप खुदा के कलाम की आवाज़ को खुशी के साथ सुनने के लिए तैयार हैं। मेरे अजीजों, आए कलाम मुकद्दस की हम तलावत करें। बाइबल मुकद्दस में से, पुराने अहदनामा में से खुरूज की किताब, उसका 20 नंबर बाब है और उसकी 8 से 11 आयत हम तलावत करेंगे। बाइबल मुकद्दस के अंदर कुछ इस तरह लिखा है, याद करके सब्बत का दिन पाक मानना, 6 दिन तक तू मेहनत करके सारे कामकाज करना, लेकिन 7वें दिन खुदावंद तेरे खुदा का सब्बत है, उसमें ना कोई काम करे, ना तेरा बेटा, ना तेरी बेटी, ना तेरा गुलाम, ना तेरी लौंडी, ना तेरा चौपाया, ना कोई मुसाफिर जो तेरे हाथ तेरे फाटकों के अंदर हो, क्योंकि खुदावंद खुदा ने 6 दिन में आसमान और ज़मीन और समंदर और जो कुछ उनमें है वो सब बनाया और 7वें दिन आराम किया। इसलिए खुदावंद ने सब्बत के दिन को बरकत दी और उसे मुकद्दस ठहराया। कलाम मुकद्दस का पढ़ा सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। मेरे अजीजों, दौरे हाजिर की अगर बात करें तो दुनिया आलम के अंदर बशरे इंसानियत ने दुनिया के जितने भी घर के काम या कोई भी काम होते हैं, उन्होंने छुट्टी वाले दिन रखे होते हैं और खुदावंद के अहकाम अशरा को भूल जाते हैं। लेकिन आज मैं आपके सामने जो बात रखना चाहता हूं वो ये है कि सब्बत के दिन के बेनिफिट और अजर बाइबल बयान करती है। खुदा ने इस दिन को नंबर 1 तो मुकद्दस किया है, नंबर 2 इसको बाबरकत दिन करार दिया है। मेरे अजीजों, अगर आप पुराने अहदनामा में से यशाया नबी का सहीफा, मैं इसका अजर बताने लगा हूं आपको, इसके बेनिफिट बताने लगा हूं। उसका चैप्टर नंबर 58 है और वर्ष नंबर 13 और 14। अगर तू सब्बत के रोज अपने पांव रोके रखे और मेरे मुकद्दस दिन में अपनी खुशी का तालब ना हो। गौर से सुनिएगा, अगर आपके पास बाइबल मुकद्दस है तो जरूर अपने हाथ में ले और पढ़े मेरे साथ। अगर तू सब्बत के रोज अपना पांव रोके रखे और मेरे मुकद्दस दिन में अपनी खुशी का तालब ना हो और सब्बत को राहत और खुदावंद का मुकद्दस और मुअज्जम कहे और उसकी ताजीम करे, अपना कारोबार न करे और अपनी खुशी और बेफायदा बातों से दस्तबरदार रहे, तब तू खुदावंद में मसरूर होगा और मैं तुझे दुनिया की बुलंदियों पर ले चलूंगा और मैं तुझे तेरे बाप यकूब की मराज से खिलाऊंगा, क्योंकि खुदावंद खुदा ही के मुंह से ये इरशाद हुआ है। मेरे अजीजों, इसके अंदर सबसे पहला जो खुदा ने हुक्म दिया है वो ये है कि सब्बत के रोज अपने पांव रोक रखे, यानी कि तू अपना कोई कारोबार ना करे, किसी दूसरे काम के लिए ना निकले, बल्कि मेरे मुकद्दस दिन में अपनी खुशी का तालब नहीं होना, बल्कि खुदावंद खुदा को खुश करना है।
اور خداوند کے اس دن کو مقدس اور معظم کہے. اس بات کا ایمان رکھیں کہ یہ دن جو ہے خدا نے، ویسے تو ہر دن جو ہے وہ خدا کے لیے ہے، یہ نہیں میں کہہ رہا کہ دوسرے دن جو ہیں وہ خدا کے لیے نہیں ہے. آپ ہر روز خدا کی تعظیم میں، اس کے دنوں کے لیے، اس نے جو زندگی میں ہماری میں بخشے ہیں، خداوند کے ساتھ وقت اسپینڈ کریں، خدا آپ کو برکت دے گا. لیکن سبت کے دن کو خدا نے خاص برکت دی ہے، اور اس دن کو جب تم تعظیم اس کی کرتے ہو، یعنی رسپیکٹ کرتے ہو، یعنی اس کو خداوند کے حکم کو مانتے ہو، اپنا کاروبار نہ کرے اور اپنی خوشی نہیں بلکہ خدا کو خوش کرنا ہے ہم نے، اور بے فائدہ باتوں سے دستبردار رہے. ادھر ادھر کی باتوں سے بھی ہم نے دستبردار ہونا ہے سبت کے دن. تب تو خدا میں مسرور ہوگا. سب سے پہلا بینیفٹ ہے کہ تو اپنے خدا میں اور اپنے جسمانی طور پر خوشی فیل کرے گا. اور میں تجھے دنیا کی، ہاللویہ، پریز دی لارڈ، یہ خداوند رب الفاظ کا وعدہ ہے کہ میں تجھے دنیا کی بلندیوں پر لے چلوں گا. ہر انسان چاہتا ہے دنیا میں سکسیسفل ہونا، دنیا میں اچھے دن دیکھنا چاہتا ہے. تو میرے عزیزو، سبت کے دن اپنے اور اپنے خاندان کے ساتھ خدا کے گھر میں اور خدا کی عبادت میں وقت گزاریں. خدا آپ کو خوشیاں بخشے گا، خدا آپ کو برکتوں سے مالا مال کرے گا، خدا آپ کو مبارک کرے گا. ایک اور حوالہ میں آپ کے ساتھ پڑھتا ہوں بائبل مقدس میں سے، یسایہ نبی کا صحیفہ اور اس کا 56 باب اور اس کی 2 آیت سے لے کر 6 آیت تک، اگر آپ کے پاس ٹائم ہو تو سارا پڑھ لیں. لکھا ہوا ہے، مبارک ہے وہ انسان جو اس پر عمل کرتا ہے. مبارک ہے وہ انسان جو اس پر عمل کرتا ہے، اور وہ آدم ذات جو اس پر قائم رہتا ہے، جو سبت کو مانتا اور اسے ناپاک نہیں کرتا، اور اپنا ہاتھ ہر طرح کی بدی سے باز رکھتا ہے. میرے عزیزو، اگر آپ اس دنیا میں سکسیسفل ہونا چاہتے ہیں تو سبت کے دن کے بینیفٹ کو جانیں کہ خدا نے اس کے لیے ہمارے لیے برکتیں رکھی ہیں، خدا نے اس کے لیے ہمیں سرفراز کرنے کا وعدہ کیا ہے، خدا نے ہماری زندگی میں خوشیاں بخشنے کا وعدہ کیا ہے. میرے عزیزو، اگر اس سے پہلے آپ سبت کے دن اپنے اور اپنے خاندان کے ساتھ خدا کے حضور وقت ایکسپینڈ نہیں کرتے تو آج سے خدا کے حضور عہد کریں کہ خداوند، ہم سبت کے دن اپنے پاؤں روکیں گے، ہم اپنا کاروبار نہیں کریں گے، ہم خود بھی اور اپنے خاندان کو لے کر تیرے گھر میں حاضر ہوں گے، اور سارا دن ہم تیرے گھر کے اندر تیری عبادت کریں گے اور تیرے کلام کی رسپیکٹ کریں گے، اور سارا دن اپنے خاندان کے ساتھ ہم تیری حضوری میں رہیں گے، اور خدا آپ کو سرفراز کرے گا. گاڈ بلیس یو. خدا آپ کو اس سبت کے دن کو پاکیزگی کے ساتھ منانے کا فضل بخشے، اور خدا آپ کو آل آف دا ورلڈ اپنے جلال کی گواہی کے لیے استعمال کرے. تھینک یو. گاڈ بلیس یو. گاڈ بلیس یو.